अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान। पाकिस्तान और भारत के दरमियान सरहदों पर कशीदगी तो जारी है और इम्कान है कि शायद भारत एक और हमले के लिए पर तोड़ रहा है, मगर दूसरी तरफ सियासी महाज पर भी कशीदगी कम नहीं हो रही। मंतकी तौर पर और अगर दानिशमंदाना तरीके से देखा जाए तो ये बड़ा अच्छा मौका था जो सियासी कशीदगी है उसको कम किया जाए, ख़त्म है, क्योंकि भारत के ख़िलाफ़ पूरी कौम यकजा थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बड़ी अपोजिशन की जमात है उसकी तरफ से भी गैर मशरूत तौर पे भरपूर अंदाज में पाकिस्तान और हुकूमत और फ़ौज का साथ देने का ऐलान किया गया था, जिसका ज़िक्र खुद फ़ौज के तर्जमान और हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से भी बारहा किया गया, बल्कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से भी। और उन्होंने कहा कि अपोजिशन जमातों के इस किरदार को वो सराहते हैं। इसके साथ ही अब खबरें गर्म थी कि शायद बानी पीटीआई इमरान खान के साथ अडयाला जेल में इस्टेब्लिशमेंट के कुछ नुमाइंदों की मुलाकातें हुई हैं और एक सीनियर तज्ज़ियाकार नजम सेठी की तरफ से ये दावा किया गया कि फ़ौज के आला हुक्काम ने भारत के पाकिस्तान पर होने वाले हमले से पहले अडयाला जेल में कुछ एक गैर रस्मी ब्रीफिंग दी थी पाकिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को। आइए सुनते हैं नजम सेठी ने क्या कहा था। नजम सेठी की तरफ से जो लफ्ज़ ब्रीफिंग का इस्तेमाल किया गया, बानी पीटीआई की जो हमशीरा है अलीमा खान वो नहीं करती। फ़ौज के तर्जमान अगर ये कहेंगे तो फिर अलीमा खान को भी एतराज़ ना होगा और शायद वो मान भी लें। हमारे साथ इसी हवाले से बात करने के लिए मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में जनाब वज़ीर ममलकत बराए मौसमियाती तब्दीली डॉक्टर शिज़रा मनसब अली, मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हैं, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं डॉक्टर हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं सेनेटर। हम इन्हीं से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। तो पहले तो डॉक्टर शिज़रा मनसब अली, सियासी मौसम में क्या तब्दीलियाँ आ रही हैं और आप समझती हैं कि ये एक अच्छा मौका है जिसके लिए सिर्फ हुकूमत ही नहीं बल्कि पीटीआई की तरफ से भी हाथ बढ़ाना चाहिए और बात करनी चाहिए मामलात को तय करने के लिए, और क्या आपकी क्या इत्तलात हैं? मौसम बदल रहा है। देखिए, इस वक्त एक बहुत इस तरह का मौका आया जिसमें कि पाकिस्तान को एक बहुत पॉजिटिव एक इम्पैक्ट आया हमारा पूरी दुनिया के ऊपर। और आज तक जो भारत का झूठा बयानिया बड़ी जल्दी बिक जाता था वो नहीं बिका इस दफ़ा, और पाकिस्तान की ना सिर्फ ये कि कौम यूनाइटेड थी, तमाम सियासी पार्टीज़ यूनाइटेड थी, और पाकिस्तान की जो अफवाज थी, जो मुसल्लह अफवाज थी, उनकी तरफ से जो जवाब दिया गया उसको एक बहुत बड़े जश्न के तौर पर हम लेते हैं, पाकिस्तान की जीत के तौर पर हम लेते हैं। और उसमें यकीनन इस यूनिटी का भी काम था, क्योंकि ये जब एक यूनाइटेड कौम एक ताकत बनती है अपनी मुसल्लह अफवाज की भी, और वो भी एक ज़्यादा बहादुरी के साथ, ज़्यादा ताकत के साथ उन्होंने जाके मुकाबला किया, तो बहुत पॉजिटिव ये एक चीज़ आई। तो ये जो यूनाइटेड फ्रंट है बिल्कुल इसको रहना चाहिए, कम अज़ कम जो जहाँ तक हमारी इंटरनेशनल मामलात का ताल्लुक है, जहाँ तक अगर भारत के साथ मामलात का ताल्लुक है या पाकिस्तान की टेरिटोरियलिटी का ताल्लुक है, जहाँ तक पाकिस्तान की सालमियत का ताल्लुक है, यूनाइटेड फ्रंट को रहना चाहिए, ये इत्तेहाद रहना चाहिए, और इमरान खान को भी जेल में रहना चाहिए। देखिए, मैंने कहा कि जहाँ तक पाकिस्तान की सालमियत का ताल्लुक है, पाकिस्तान के इंटरेस्ट का ताल्लुक है, पाकिस्तान को दुनिया के आगे अपना नैरेटिव पेश करने का ताल्लुक है, जहाँ तक इमरान खान का ताल्लुक है, देखिए वो एक उनके ऊपर एक जुडिशल केस चल रहा है, वो अगर उसमें से बरी हो जाएंगे तो वो बाहर आ जाएंगे, अगर उनके ऊपर प्रूव हो जाता है तो वो फिर नहीं आएंगे। जिस तरह जैसा कि नवाज शरीफ साहब, जैसा कि शहबाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी पे मुकदमे, उन्होंने यही कहा इसी तरह इमरान खान ने यही कहा ना कि दो नहीं एक पाकिस्तान। तो एक पाकिस्तान का मतलब है कि तमाम कैदियों को यकसा एक मिलनी चाहिए, कि अगर वो जुडिशल सिस्टम में को रिहाई मिलती है फिर उस पर नून लीग को तो एतराज बिल्कुल नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, बिल्कुल उनको अगर वो सब कह रहे हैं कि ये सब बातें गलत हैं, ये ब्रीफिंग नहीं हुई, तो इस ब्रीफिंग के हवाले से ये नून लीग का मौक़िफ़ है कि ऐसी कोई ब्रीफिंग नहीं दी गई या नून लीग के इल्म में नहीं है? देखिए, मैं
سمجھتی ہوں کہ جو اب تک آرمی کی طرف سے یا آرمی چیف کی طرف سے جو ایک بیانیہ رہا ہے, ڈی جی آئی ایس پی آر کا بھی بیانیہ بارہا رہا ہے کہ وہ کسی بھی چیز کے کسی بھی معاملات کے اندر نہیں آئیں گے. اگر عمران خان نے بات کرنی, جی بالکل, جب وہ خط و کتابت کی بات ہوئی تھی, ان کو خط آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ خط جو بھی آئیں گے میرے پاس میں ان کو وزیر اعظم کو بھیج دوں گا, کیونکہ یہ ان کے اور سیاسی لیڈران کے اپنے بیانیے پہ قائم رہیں گے. ہمیں یقین ہے کہ وہ اپنے بیانیے پہ قائم رہیں گے, بیکاز وہ ایک بڑی ان کا یہ بڑا ایک موقف رہا ہے کہ جو سیاسی لیڈران ہیں ان کو آپس میں بات چیت کرنی چاہیے. یہ بڑی اچھی بات ہے. ڈاکٹر ہمایوں محمد صاحب, آپ کے خیال میں موسمیاتی تبدیلی ہو رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں اس طرح ہے, ابھی بات ہوئی تھی کہ ہم لوگ ایک قوم, میرے خیال میں دیکھیں قوم جب ہم قوم کی بات کرتے, قوم تب بنتی ہے جب آپ اس میں سے پنجاب کارڈ, سندھ کارڈ, بلوچستان کارڈ وغیرہ ختم کر دیتے ہیں, تب قوم بنتی ہے. جب آپ اس کو بٹواروں میں ڈال دیتے تو پھر قوم نہیں بنتی. اچھا, اب اگر ہم آگے جا کے دیکھیں کہ ہو کیا رہا ہے پاکستان کے اندر, پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, اور اس کی وجہ مینلی یہ ہے کہ یہاں پہ پروسیکیوشن نہیں ہو رہی ہے, پرسیکیوشن ہو رہی ہے. پروسیکیوشن میں مثال اس لیے دیتا ہوں پرسیکیوشن ہو رہی ہے, میں فار ایگزامپل عمران خان صرف 2 کیسز کی وجہ سے اس وقت جیل میں ہے. ایک جو القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کا کیس ہے, اور دوسرا جو 9 مئی کے کیس ہے. ڈاکٹر صاحب اس وقت بات ہم کر رہے ہیں کہ کیا عمران خان کی کوئی رابطے ہوئے ہیں, کیا اسٹیبلشمنٹ کو کیا کرنا چاہیے اس سچویشن کے اندر جہاں پہ پی ٹی آئی نے اتنا بڑا ایک سٹینڈ لیا ہے, تمام اختلافات کو بالے طاقت, تو آپ کیا توقع کر رہے ہیں؟ پی ٹی آئی نے اگر سٹینڈ لیا ہے, پی ٹی آئی کا ہمیشہ سے موقف تھا کہ یہ ملک بھی میرا, یہ فوج بھی میری. اگر پی ٹی آئی نے سٹینڈ لیا ہے, چاہے ان کو بریفنگ ملی یا نہیں ملی, پی ٹی آئی نے سٹینڈ لیا, پی ٹی آئی نے کسی پہ احسان نہیں کیا, پی ٹی آئی نے اپنا فرض ادا کیا. کیونکہ جب بات آ جاتی ہے ملک کی تو پی ٹی آئی پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے, لیکن جب بات آ جاتی ہے حکومت کی, پی ٹی آئی حکومت کے ساتھ نہیں کھڑی ہے. کیونکہ ہمارے لیے خان صاحب اور پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے کارکنوں اور اپنی رہائی کے حوالے سے تیار نہیں ہیں, یا ان کا کیا؟ تو آپ نے جو ابھی وہ کیا اس میں جو میں نے سنا ہے اسی کے بوسوں نے, اس میں انہوں نے 2-3 باتیں کی. انہوں نے کہا کہ جیسے وہ آپ نے کاٹ دیا تھا کہ آپ کی رہائی کے لیے, جس میں عمران خان نے کہا تھا کہ نہیں میری رہائی کے لیے نہیں, میں اپنی رہائی تھرو مینس میرٹ میں لے کر جاؤں گا. اس کی وجوہات ہیں, اس کی وجوہات یہ کہ یہ سارے کیسز جو ہے نا یہ ایکچولی غلط ہیں. آپ جو القادر یونیورسٹی ٹرسٹ ہے, اگر آپ اس کی میرٹس پہ چلے جائیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا, نہیں فیصلہ کرنا ہے نا. ایگزیکٹلی, جس طرح نواز شریف کو عدالت نے چھوڑا. دیکھیں 2 مختلف چیزیں. ہاں دیکھیں اینڈ میں عدالت ہی چھوڑتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اینڈ میں عدالت نہیں, اینڈ میں دیکھیں اس طرح یہ ہے کہ آپ کو یہ ساری چیزیں تھرو عدالت ہی کرنی پڑتی ہے. مینیپولیشن ساری اینڈ میں عدالت ہی چھوڑتی ہے. اس وجہ سے اس وجہ سے کہ جب آپ نے دیکھیں, میں ایز حکومت کسی کو جیل میں نہیں رکھ سکتا, ٹھیک ہے. اگر اس کے اوپر کنوکشن ہوگی تو وہ عدالت کنوکشن کرے گی, صحیح کرے گی, غلط کرے گی, وہ عدالت کرے گی. یہ جو اس وقت کی عدالت ہے جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں یہ ایگزیکٹو ججز ہیں, ٹھیک ہے. ایک تو وہ تھے نا جو پی سی او والے ججز تھے, اور ایک یہ ہیں جو ایگزیکٹو ججز. ویسے آپ کے خیال میں بیک چینل مذاکرات کی جو خبریں چل رہی ہیں ان میں کوئی صداقت ہو سکتی ہے؟ ویسے تو آپ کے بیرسٹر گور علی خان نے تردید کی ہے. میرے لحاظ سے آئی ڈونٹ نو, جیسے انہوں نے کہا ہے, میں نجم سیٹھی کی بات کو آگے کرتا ہوں اور ان کی باتوں کو تھوڑا ڈائسیکٹ کرتا ہوں. انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایسی خبر آئی تھی, پھر میں نے ذرا تفتیش کی. دیٹ مین انہوں نے آگے جا کے کسی سے, آپ لوگوں کے بڑے تحقیق نہیں کی, تفتیش کی, وٹ ایور اٹ از نا, آپ اس کو سیمنٹکس کہہ دیں. لیکن دیکھیں آپ لوگوں کے, میں آپ کو ایک بات بتا دیں تو یہ آپ کو پتہ چلتا ہے ہمایوں کے ساتھ. آپ کے پاس میرا نمبر ہے, آپ مجھے کال کر کے کہو گے یار ہمایوں ایسا ہوا تھا یا نہیں ہوتا, یا میرے ساتھ والے کسی بندے یار ہمایوں نے کیا تھا, تو وہ بتا دے گا آپ کو, یا چھپ کے یا میں خود کہہ دوں گا ایسے ہوا تھا. تو آپ لوگوں کا ایکسس ہوتا